अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे दुनिया के जिस कोने में होंगे। रईस का जो केस था डिलीवरी बॉय का, जब भी कोई अपडेट होती है जो बताने वाली होती है वो ज़रूर हम आप तक पहुंचाते हैं। बहुत दिन से इस पे मैंने वीडियो नहीं की, लेकिन रात को जो हमें अपडेट मिली है वो मैं चाह रहा था कि आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूं, क्योंकि मुकाफ़ात अमल जो है वो अब स्टार्ट हो गया है। और हमें जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट मिली है वो कल रात की मिली है कि आमना को अब दौरे पड़ रहे हैं जेल में, और बहुत दफ़ा उसने जो है दीवारों पे सर मारा है, उसको गशी पड़ जाती है, वो बेहोश हो जाती है। और ये भी इतला हम तक पहुंची है कि एक प्राइवेट हॉस्पिटल में उसको लेकर गए हैं, और मतलब वो दिमागी तवाज़ुन जो है अपना खो रही है, पागल हो रही है जिसको आप कह सकते हैं। तो ये अल्लाह का अज़ाब है, क्योंकि लाजमी सी बात है, एक जवान बच्चा था, जैसा भी था, जो भी ये लोग करते हैं, और ऐसी नादानी आपको पता है लोग जो हैं वो जवानी में ज़रूर करते हैं, तो उसका कोई खसारा भी होता है, उसको माफ़ करने का भी होता है। बार बहुत कुछ है हमारे इस्लाम में। लेकिन बात यह है कि जब आप जुल्म करते हैं, ज़्यादती करते हैं, तो फिर अल्लाह अपना इंतकाम ज़रूर लेता है। कभी देर से लेता है, कभी जल्दी ले लेता है, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि अल्लाह जो है आपकी अच्छी और बुरी चीज़ को छोड़ दे। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। तो अब इसने जो हरकत की, क्योंकि वो तो फरहान है, वो तो तैश में आया, कोई भी आ सकता है। अब मसला सिर्फ ये है कि हम शुरू से ही जब ये वीडियो करते हैं आमना के ऊपर, हम हमेशा यही कहते हैं कि कसूरवार जो है ये औरत है, इसकी वजह से सबब बना कत्ल का, और इसकी वजह से कत्ल हुआ। अगर ये अपनी हरकत कंट्रोल में रखती, या जिस तरह की अब जो मज़ीद, अब तो बिल्कुल खुल के आगे, इसमें कोई शक व शुबात नहीं रहे कि ये जाती थी, डेट्स पे जाती थी, इवन के इनकी वीडियोस और कॉल्स वगैरह जो हैं, क्योंकि जो इनके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं उनकी वीडियो भी आपके साथ मैंने शेयर की थी। उन्होंने तफसीली बताया है कि उनके पास ऐसे शवाहिद मौजूद हैं कि इनका बचना नामुमकिन है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये लोग जो थोड़ा डिले कर रहे हैं वो आमना को रिलीफ देने के लिए कर रहे हैं। अब इस तरह समझ लें कि जैसे सहूलतकार उसको शो करेंगे, अपनी इन्होंने जो भी रिपोर्ट देनी है, फाइनल रिपोर्ट देंगे, तो उसकी वजह यह है कि उसके बच्चे हैं, और आगे वो लाइफ जो है मतलब बच्चों के लिए बेहतर होगी अगर माँ उनके पास होगी। लेकिन फरहान जो है वो, उसका तो आप सोचे भी ना कि उसको किसी किस्म का जो है वो रिलीफ मिलेगा। और यही वो सारी चीज़ें हैं, जब शुरू में इनके इंटरव्यूज़ आए थे तो इन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि गैरत के नाम पे कत्ल किया है, गैरत के नाम पे कत्ल किया है। फिर उसके बाद ये कानूनी जो है ऐसे मतलब बारीकियां होती हैं कि सेल्फ डिफेंस में भी आपको फेवर मिल जाती है कि कोई भी शख्स अगर आपके घर में आग पे आके आप पर हमला करता है तो अपने बचाव के लिए आप वार करते हैं, और अगर उसमें उसकी डेथ हो जाती है तो फिर आपको मतलब सज़ा नहीं मिलती, मतलब बचत हो जाती है आपकी ना। तो ये पहले तो मैंने आपको पहले भी बताया था, एक वीडियो मैंने वीलॉग किया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये मुकम्मल प्लानिंग की गई, 2 माह इसको प्लान किया गया है कि इसको किस तरह जो है बुलाना है, और क्या करना है, और किस तरह करना है, और कौन कौन से शवाहिद मिटाने हैं। ये तो जिसने 15 पे कॉल की और इसकी लाश मिल गई तब जाके इनका राज खुल गया, वरना ये तो आराम से बैठ गए थे। जो इन्होंने करना था तमाम शवाहिद इन्होंने मिटा लिए, और इनके जहन में भी नहीं था कि अल्लाह देख रहा है, और वो जब इंसाफ देने पे आता है तो ये सारा कुछ होता है। अब आप ये देखें, हमने जब ये नूर मुकद्दम केस हुआ, इसके ऊपर भी बहुत सी वीडियोस की, बहुत हम लोगों ने आवाज़ उठाई कि इसको सज़ा मिलनी चाहिए ज़ाहिर जाफिर को, और उसको सज़ा मिली, वो अलग बात है, अभी तक उसको सज़ाए मौत नहीं दी जा रही। लेकिन आप ये देखें कि सज़ाए मौत अगर नहीं दी जा रही तो उसकी हालत क्या है, उस ज़ाहिर जाफिर की ज़हनी तवाज़ुन वो खो गया। मतलब ये ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी तो नहीं है। उसने बहुत बड़ा जुर्म किया था, और पूरा पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया हिल के रह गई थी, जितना बड़ा संगीन जुर्म उसने किया था। लेकिन बात वही है कि अल्लाह की अदालत,
یہاں کی عدالتیں تو چل جاتی ہیں، ٹھیک ہے، ہر حساب سے چل جاتی ہیں، سب بھی اپنی آخرت بھلا کے بیٹھے میں۔ یہاں پہ تو آپ جو نظام ہے وہ دیکھیں، وہ لگتا ہے کہ انہوں نے تو مرنا ہی نہیں ہے، یہ تو فور ایور ادھر ہی رہیں گے اس دنیا میں۔ تو نہ یہ مسلمان ہیں اور نہ ان کو دوزخ کا پتہ ہے، نہ ان کو جنت کا پتہ ہے، بس وہ ایک نام کا کلمہ رکھا ہوا ہے، وہ پڑھنا ہے اور بتانا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، باقی اور کوئی بھی حرکت مسلمانوں والی نہیں ہے، خیر سے 99% پاکستان میں۔ باقی آپ یہ جب دیکھتے ہیں اتنے جلسے ہو رہے ہیں اور یہ میلاد منائے جا رہے ہیں اور مجلسیں ہو رہی ہیں اور کیا شور شرابہ ہوتا ہے، ہاں جی، اور ان میں سے کسی ایک کو پکڑ کے پوچھ لیں بھائی نماز پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے؟ جو یہ شور ڈال رہا ہے، پورا پاکستان تم لوگوں نے جگا کے رکھا ہوا ہے، ڈسکو بیٹس لگا لگا کے نعتیں اور مجلسیں، تو نماز بھی پڑھتے ہو کہ نہیں یہ بتاؤ؟ تو ان میں سے آپ کو نہیں کا ہی جواب ملے گا، نماز کوئی بھی نہیں پڑھتا ہوگا۔ تو اینی ہاؤ ہم کسی اور، ہماری گفتگو کہیں اور چلی جائے گی۔ تو یہ اللہ کا عذاب ہے جی، اس کے اوپر پڑے گا اور سب پہ پڑے گا، اس پہ نہیں، سب پہ پڑے گا۔ جس نے ناحق قتل کیا، جس نے کسی کا حق مارا، ابھی ایک بہت بڑا واقعہ سعودیہ میں ہوا، آپ نے دیکھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام کی بہترین مثال وہ واقعہ ہے جہاں پر بادشاہ کیا، قبائل کیا، دولت کیا، کچھ بھی وہاں پر کام نہیں آیا، سوائے اس کے کہ جب تک جن کا بچہ وہ قتل ہوا اگر وہ معاف کر دیتے تو یہ معافی ہو جاتی۔ تو یہ اس کے اوپر میں انشاءاللہ آج ضرور ایک ویڈیو کروں گا، کیونکہ یہ جو انسیڈنٹ ہے یہ ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارا اسلام کیا ہے، ویلیوز کیا ہیں، جو انصاف دینے والا ہوتا ہے اس کا کیا کردار ہوتا ہے، اور بڑا کچھ اس میں نتائج نکلیں۔ آپ یقین کریں کہ ہم نے بھی پہلے جب یہ دیکھا ہم نے کہا جی معاف کر دینا چاہیے، لیکن ہم نے یہ سوچا کہ اگر اس کو معاف کر دیں گے تو آنے والی جو نسل ہے اس کے دل میں یہ بات بیٹھ جائے گی، اور جو جرائم ہیں یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ کبھی بھی نہیں رک پائیں گی۔ تو اس لیے یہ سزائیں اسلام میں رکھی گئی ہیں کہ آئندہ جو ہے آنے والا جو وقت ہے وہ جناب سیف ہو جائے، آنے والی نسل سیف ہو جائے، اس لیے ایسا سب کچھ ہوتا ہے۔ اینی ہاؤ اس کے اوپر میں ویڈیو کروں گا۔ بارہ لیٹسٹ آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ وہ پاگل ہو چکی ہے، جیل میں دیواروں پہ ٹکرے مارتی ہے، یہ لیٹسٹ رپورٹ آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ رات کو اس کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی لے کے گئے ہیں، اور آپ دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ اس کی حالت جو ہے یہی ہوگی، چاہے یہ جیل سے نکل بھی آئے، یہ ظاہر جعفر والی ہی اس کی حالت ہوگی۔ اور یہ کیس جو ہے وہ اس لیے ضروری ہے اور ہم اس کو اس لیے رپورٹ کرتے ہیں کہ خدا را جو گھروں میں بچیاں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، ویسے تو ماشاءاللہ ہمارا نہ تو ایسا ماحول ہے، لیکن کچھ ہے، ہر جگہ پر ہوتے ہیں، دنیا کی ہر جگہ پر ایسی خواتین موجود ہوتی ہیں۔ تو برائے مہربانی اپنے خاندان کا، اپنی عزت کا، اپنے بہن بھائیوں کا، اپنے خامد کا، اپنی اولاد کا آپ لوگ کبھی سوچ لیا کریں کہ آپ جو سٹیپ اٹھانے لگے ہیں وہ جب انتہا پہ پہنچے گا تو پھر کیا کچھ ہو جائے گا۔ تو یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ میں شیئر کروں، اور بہت جلد آپ کو یہ سب کچھ نظر آئے گا جس طرح ظاہر جعفر کا آپ کو نظر آیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کو اسٹریچر پر عدالت پر لائیں گے اور اسٹریچر پر لے کر جائیں گے، کیونکہ اس کی کرتوت ہی ایسی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔